अस्सलाम वालेकुम। कैसे ठीक हैं आप सब लोग? खैरियत से? उम्मीद करती हूँ सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और बिल्कुल लश बश ठीक ठाक होंगे। यकीन करें आप सबके मैसेजेस पढ़कर जो आप लोग सवालात कर रहे होते हैं, बड़ा दिल खुश होता है और बड़ा अच्छा लग रहा होता है कि आप लोग मेरी वीडियोस को वॉच कर रहे होते हैं। कुछ तो इसमें से ऐसे भी लोग हैं जो बड़ी मेहनत कर रहे होते हैं और मेहनत कर करके मेरी आईडीज़ को ढूंढ कर, बड़ा ढूंढ ढूंढ कर उसको निकाला जा रहा होता है और बड़ा देखा जा रहा होता है। तो शुक्रिया बहुत बहुत आप लोगों का। आप लोगों की नवाजिश है, आप लोगों का करम है, आप लोगों का एहसान है कि आप लोग इतने दिल से मुझे याद रखते हैं अपने सारे काम शाम छोड़कर। ये पता है कि जो लोग सुन रहे होंगे मैं किन को कह रही हूँ। हम आते हैं अपने मेन पॉइंट की तरफ कि मेरे पास एक सवाल किया गया कि आप इतने सारे सवाल के जवाब दे रही होती हैं, तो आप एक सवाल का जवाब दे दीजिए कि एक बहू अगर अपनी सास पे हाथ उठाती है तो उसके बारे में आप क्या कहती हैं? तो देखिए, मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि जब एक बहू अपनी सास पे हाथ उठाती है ना, तो वो बहू क्या, वो औरत कहलाने के भी लायक नहीं रहती है। ठीक है, एक औरत का मकाम होता है कि वो माँ होती है, वो बहू होती है, वो बेटी होती है, वो नंद होती है, वो सास होती है। लेकिन इन सब पांचों कैटेगरी में से जो सबसे इम्पोर्टेंट कैटेगरी है, जो इज्जत और रिस्पेक्टेबल है, वो होती है एक माँ की। माँ सास की सूरत में भी होती है और माँ माँ भी होती है। माँ का कोई नेमुल बदल नहीं होता। तो जो औरत अपनी सास यानी अपनी माँ जैसी सास जो होती है, सास जैसी माँ, ठीक है, दोनों एक ही बात है, उस पर अगर हाथ उठा ले तो मुझे आप लोग भी ज़रा कमेंट्स में कीजिएगा कि आप लोग ऐसी औरत के बारे में क्या राय रखते हैं। तो मेरे ख्याल से वो औरत घर में रखने की काबिल नहीं होती जो बहू अपनी सास पे हाथ उठा ले। ठीक है, ऐसी औरत को, उसका कहते हैं ना कि कोई इंसेंटिव नहीं होता। ऐसी औरत को बीच चौराहे पे लाकर इतनी चप्पलें मारनी चाहिए ना, इतनी चप्पलें कि उसके चेहरे पे, उसकी पूरी बॉडी पे ना उन चप्पलों के निशानात पड़ने चाहिए। तो मेरी नज़र में देखें, जवाब यही है कि वो औरत घर में रखने के काबिल नहीं होती, बीच चौराहे पे ले जाके खड़ा करने के और पीछे करके किक मारने के काबिल होती है कि जो अपनी सास पे, अपनी माँ के, क्योंकि अब देखिए उसकी भी गलती नहीं होती है, उस बहू की भी। दरअसल वो पीछे से यही सब कुछ करती भी आ रही होती है और एक्चुअली वो अपने माँ को मारती भी आ रही होती है। उसने अपने बाप पे हाथ उठाया हुआ होता है। जो अपने माँ बाप पे हाथ उठा सकती है ना औरत, तो वही चीज़, वही रंग ढंग वो आके अपने ससुराल में दिखाती है। वही इंसेंटिव, वही उसके रिएक्शन जो हैं वो ससुराल में होते हैं। वो कहते हैं ना, कि तरबियत जो होती है वो बड़ी मायने रखती है। तो जिसने अपने बड़ों पे हाथ उठा लिया, अपनी माँ पे, अपनी सास पे, तो समझो वो अपनी सगी माँ को मारते हुए आ रही होती होगी। ठीक है ना? तो आप इस चीज़ से अंदाज़ा लगा लें। मैंने ऐसी औरतों को भी देखा है कि जो यार कहती हैं कि बिना माँ बाप के, बिना ससुराल की शादी कर लो हमसे, बस हमसे निकाह कर लो, हमसे शादी कर लो, क्योंकि हमें कोई एक्सेप्ट नहीं कर रहा। ठीक है ना? हाँ, लड़के बड़े समझदार हो गए हैं माशाल्लाह से, बड़े कहते हैं बड़े काबिल हो गए हैं। कहते हैं ना कि लड़के एक सेकंड में औरतों को पहचान लेते हैं ना कि वो औरत किस कैटेगरी की है, किस टाइप की है। तो जो लड़का, जो आदमी उसको सीधा साधा मिल जाता है, उसको फंसाने की पूरी कोशिश होती है, बातों की जाल में फंसा के फिर कह दिया जाता है जनाब आप हमसे निकाह कर लें, फैमिली को छोड़ दें आप, क्योंकि हमारी तो कोई इज्जत ही नहीं है, क्योंकि हमारे घर में इज्जत नहीं है और इनफैक्ट हम खानदानी लोग ही नहीं हैं। प्लस ये कि हमारा जो है ना बैकग्राउंड बिल्कुल घटिया है, बिल्कुल गिरा हुआ है। तो हम तो अगर कर लेंगे ना एक औरत होके, हम किसी से अगर हम इस तरह भाग के शादी कर लेंगे या अकेले में कर लेंगे या हम तुम्हें बुला के अपनी फैमिली में बिठा देंगे, तो हम तो हैं ही बेगैरत। ठीक है ना? तो साथ साथ तुम भी आ जाओ, तुम भी इसमें इंक्लूड हो जाओ, तुम भी इसमें बन जाओ। तो ऐसी औरत के ऊपर अगर कोई ससुराल के एक आध बंदे अगर हाथ रख के उसका करवा दे शादी, उसको इज्जत दे दे, फिर बाद में वही मुंह को आए, वही अपने ससुराल वालों के साथ बदतमीजी कर रहे हैं। देखिए, मेरा तो ये कहना होता है कि जिनकी बड़ी धूमधाम से शादी हो रही होती है, बड़े पटाखे शटाखे फट रहे होते हैं, तो बड़ा, मैं यकीन करो, मैं जब भी अपनी फैमिली वालों के साथ होती हूँ ना, तो मैं यही कहती हूँ कि यार आज ये लोग पटाखे जो है ना, ये लोग ब्लास्टिंग कर रहे हैं, बड़ी चिंगारियाँ कर रहे हैं, बाद में कुछ टाइम बाद यही ख़वातीन जो है ना आके बड़ी ब्लास्टिंग करेंगी आके पे। मैं बड़ा हंसती हूँ इस बात के ऊपर ना, कि बड़े दिल से लेकर आ रहे होते हैं ससुराल वाले अपनी बहुओं को और बड़ी उससे बड़ी मोहब्बत से लेकर आ रहे होते हैं, लेकिन बाद में वही उन्हीं को ब्लास्ट करके फाड़ देती हैं वही बहुएँ। मैं देखें हर एक को नहीं बोल रही, बहुत सारी 100 में से जो कहते हैं कि 80% वो सारी मेरी बहनें जो बहुत ज़बरदस्त हैं, बहुत अच्छा पावरफुल अपना किरदार अदा कर रही हैं,
اپنے سسرال والوں کے ساتھ رہ کے، ہسبینڈ کے ساتھ رہ کے، انفیکٹ الگ رہ کے بھی بڑے اچھے طریقے سے رہ رہی ہیں. میں ان خاتون کو بھی بڑا کوآپریٹ کرتی ہوں جو الگ رہ کے اپنے ہسبینڈ کو ایک سپورٹ کیا ہوا ہے، اپنے ہسبینڈ کا خیال کرتی ہیں، محبت سے رکھا ہوا ہے. یہ ان عورتوں کے لیے ویڈیو ہے جو الگ رہ کے بھی اپنے شوہر کو سکون سے نہیں رکھتی ہیں. سسرال والوں کو تو چھوڑو، ان کو تو ایک سائڈ میں آپ ڈال دو، لیکن وہ جو ہیں وہ خاتون جو ہیں جو الگ رہ کے بھی جو خود تو بھلے جیسے تیسے اٹھ کے رہ لیتی ہیں لیکن میاں کو سکون سے نہیں رہتی ہیں. یہ ان عورتوں کے لیے، ان خواتین کے لیے ویڈیو ہے میری جو سکون سے نہیں رہتی ہیں الگ رہ کے بھی، جن کو سکون نہیں ہوتا. ان کو کیوں سکون نہیں ہوتا؟ کیونکہ ان کے اوپر ان کے ماں باپ کی بدوائیں ہوتی ہیں لڑکے کی، ٹھیک ہے، کہ جو ان کے بیٹے کو لے کے چلی جاتی ہیں اور بالکل الگ تھلگ لے آ کے رکھ دیتی ہیں، تو وہ خود بھی سکون سے نہیں رہتی، وہ خود بھی قدرتی طور پہ بس سکون رہتی ہیں. تو کہتے ہیں نا کہ مکافات عمل تو اللہ پاک دنیا میں دکھاتا ہے، مکافات عمل ہے. اور جو لوگ ہم سے جیلس ہوتے ہیں، انفیکٹ جو میں کہتی ہوں کہ ابھی کچھ تھوڑے ٹائم کی پہلے کی بات ہے کہ کسی بیوی ہیں، کوئی خاتون ہے، کافی بڑی عمر کی ہیں ماشاءاللہ سے، ان کی ایک میچور ایج ہے، اور میں کہتی ہوں کہ اس ایج میں ان خاتون کو چاہیے تھا کہ وہ تسبیح پڑھیں، اپنی آخرت کے لیے دعائیں مانگیں اور اپنی آخرت کے لیے سوچیں. بٹ اس خاتون نے، یعنی ماشاءاللہ میچور، میں کہہ رہی ہوں اس کے سر میں وائٹ بال ہے، اس نے شادی کری اپنے سے کم عمر کے آدمی سے، ٹھیک ہے جی. تو بی آپ کو جو ہے اپنی آخرت سنوارنی چاہیے تھی، نہ کہ آپ جو ہیں یہ جو ہے چچوری اوچھی حرکت کرتی، ٹھیک ہے. کہتے ہیں کہ نکاح کرنا کوئی گناہ نہیں ہے، غلط نہیں ہے، لیکن شادی کو نبھاؤ، شادی کو طریقے سے لے کے چلو. اسٹینڈ لیا ہے تو لوگوں کو دکھاؤ کہ واقعی ہم اسٹینڈ لیا ہے تو ہم کر کے دکھا رہے ہیں، ہم کریں، نہ کہ آپ بزنس چلاؤ. آپ 1-2 بچے ہونے کے بعد آپ بزنس لے کے چلو، اس کو بزنس ویو پہ لے کے چل جاؤ آپ، ٹھیک ہے. تو میں نے ایسی بیوی کو بھی دیکھا ہے. تو بیوی آپ جو ہے میری آئی ڈی کو فالو نہ کریں، آپ میری جو ہے وہ آپ میری پہلے نمبر چراتے ہو، پھر اس کے بعد جو ہے آپ میری ٹک ٹاک آئی ڈی پہ جاتے ہو، پھر آپ الگ الگ آئی ڈیز بنا کے مجھ سے بات کرنے کی کوشش کر رہی ہوتی ہو، پھر بیوی آپ جو ہے میری یوٹیوب آئی ڈی پہ چلی جاتی ہو، وہاں جا کے آپ مجھے کمنٹس کر رہی ہوتی ہو. تو آپ نے جو بھی بات کرنی ہے نا، آپ سامنے آ کے بات کریں، کیونکہ دیکھیں میں نے جو ہے ہر چیز بالکل ٹرو رکھی ہوئی ہے. میرے ساتھ اتنے بھی سارے لوگ جو ہیں، جو الحمدللہ اتنے محبت کرنے والے لوگ ہیں میرے پیچھے، اور میرے ساتھ کافی لوگ کھڑے ہوئے. اور سب سے بڑھ کے بات یہ ہے کہ مجھے خود کے اوپر بڑا کانفیڈینس ہے الحمدللہ، کیونکہ میں اللہ کی ذات پہ بڑا بھروسہ رکھتی ہوں الحمدللہ، ٹھیک ہے. اور جس انسان کو اللہ کی ذات پہ بھروسہ ہو نا، اس کے بعد خود پہ بھروسہ ہو، وہ انسانوں کو ڈیپینڈ کر کے نہ چل رہا ہو، تو اسی کی جیت ہوتی ہے بیوی. آپ وہاں پہ جا کے آپ سرچنگ کر کے وہاں جا کے کمنٹس نہ کریں، آپ نے جو بات کرنی ہے سامنے آ کے بات کریں. انسانیت یہی ہوتی ہے کہ سامنے آ کے بات کرو. جس کی ہوائیں لیک ہو رہی ہوتی ہیں نا، جس کی ہوا بالکل بلاسٹ ہو چکی ہوتی ہے، تو وہ پیچھے سے ایسی گری ہوئی اوچھی حرکت کرتا ہے. تو بیوی آپ جانماز بچھائیں، آپ ابھی دعا کیجئے کہ آپ کا دوسرا گھر بس جائے، کیونکہ آسان نہیں لگتے ہیں مجھے کہ آپ کا دوسرا گھر بسنے والا ہے، ٹھیک ہے. وہ کہتے ہیں نا سکس سینس، میری سکس سینس چل رہی ہوتی ہے. آپ سب کو پتہ ہے کہ یہ جس بیوی کے بارے میں، جس خاتون کے بارے میں بات کر رہی ہوں، بڑی میچور عمر کی پختہ قسم کی خاتون ہے. یوں کہہ لیجیے کہ میری والدہ سے جو ہے کچھ سال چھوٹی ہوں گی، 2-3 سال. ان خاتون کے لیے میں نے یہ ویڈیو بنائی ہے. تو بیوی آپ کو ایک مشورہ میں دیتی ہوں ایز اے مدر ہونے کے ناطے، ٹھیک ہے، میری ماں کی جگہ ہیں آپ. ایز اے مدر ہونے کے ناطے میں آپ کو بتا رہی ہوں، کیونکہ میری ماں کی ہم عمر ہے، تو اوبیسلی میں آپ کو یہی درجہ دے سکتی ہوں، اس سے زیادہ کوئی درجہ نہیں دے سکتی میں آپ کو، کہ آپ جو ہے نا اپنی آخرت سنواریں، ٹھیک ہے، اپنا گھر بسائیں. کیونکہ دیکھیں 2 بار آپ کو آدمی مل چکے ہیں، ٹھیک ہے نا، جو ماشاءاللہ سیدھے شریف اچھے خاندان کے تھے. 3rd ٹائم آپ کو کوئی مرد نہیں ملے گا، کوئی آدمی نہیں ملے گا. آپ کو جو ہے نا، آپ کسی جانور کے ہی ہینڈ اوور آئیں گے، کیونکہ ایسی خاتون نہ کسی انسان کے ہینڈ اوور آئیں، مجھے نہیں لگتا. تو پلیز اپنا گھر بسائیں، اپنا گھر بچائیں، ٹھیک ہے. دوسروں کی چیزیں چوری نہ کریں، آئی ڈیز اور نمبرز. جو بات کرنی ہے سامنے آئیں، سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہ کہتے ہیں نا اینٹ کا جواب لوگ پتھر سے دیتے ہیں، تو میں پتھر سے نہیں دیتی اینٹ کا جواب. میں جو دیتی ہوں پورا پہاڑ منہ پہ دے مارتی ہوں، ٹھیک ہے.